तरमीम कबूल नहीं, बात ना मानी गई तो फैसला मैदान में होगा। हम गुलाम हैं तो कह दिया जाए, हम आजाद नहीं। मौलाना फजलुर रहमान की कौमी असम्बली में घनघरज बोले, 100 साल तक रजिस्ट्रेशन से ना करें, मदारिस चलते रहेंगे। ऐवान की अवामी नुमाइंदगियों पर तहफ़्फ़ुज़ात जरूर है, लेकिन साथ साथ पार्लिमानी जिम्मेदारियां भी ये ऐवान निभा रहा है। दोनों ऐवानों ने 26वीं आईनी तरमीम पास की है। तमाम पार्टियां अपोजिशन और हुकूमती बेंचेस में ऑन बोर्ड थी। जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान का कहना है कि दीनी मदारिस से मुतालिक कानून साजी को ऐवान सदर उलझा दिया है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के वफ्द ने इस्लामाबाद में मौलाना फजलुर रहमान से इनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात की। मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि MQM ने हमारा मौक़िफ़ तसल्ली से सुना है, उस पर शुक्रगुजार हूँ। 26वीं आईनी तरमीम मंजूर हो चुकी है। मदारिस के मुआमले पर एक्ट बन चुका है। हुकूमत से मुतालबा है कि मदारिस के हवाले से एक्ट का गजट नोटिफिकेशन जारी करें। MQM रहनुमा खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा कि 26वीं तरमीम पर हम सब के अपना अपना मौक़िफ़ था। आज हमने मौलाना फजलुर रहमान के मौक़िफ़ को समझने की कोशिश की। कौमी असम्बली इजलास में वफाकी वजीर राना तनवीर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद कैसर के दरमियान शदीद झड़प, एक दूसरे पर संगीन इल्जामात। इस दौरान ऐवान में शोर शराबा भी हुआ। राना तनवीर ने तहरीक इंसाफ को फाशिस्ट करार देते हुए कहा कि उन्होंने तो हिटलर और मुसोलिनी को भी पीछे छोड़ दिया। सरकारी वसाइल के जरिए विफाक पर चढ़ाई की, 4 साल तबाही करने पर आपको शर्म नहीं आई? वज़ीर आज़म के सियासी अमूर के मशीर राना सनाउल्लाह का कहना है कि तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान बामाना मुज़ाकरात के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। सियासी जमातों के दरमियान मुज़ाकरात के हवाले से न सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट अपनी पॉलिसी वाज़ेह कर चुकी है, बल्कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी कौमी असम्बली से अपने हालिया खिताब के दौरान तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की पेशकश कर चुके हैं। लेकिन वज़ीर आज़म की पेशकश को ऐवान ज़ेर के इसी इजलास के दौरान अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने तौहीन आमेज रवैये के साथ फौरन मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा कि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ माजी में सियासी मुज़ाकरात के हक में थे और ना अब दिलचस्पी रखते हैं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि सियासी मसाइल का हल सियासी तरीके से ही तलाश करना होगा। बात तब आगे बढ़ेगी जब हमारे मुतालबात पर खुलकर बात होगी, हमारे शिकवे शिकायतें दूर की जाएं। हम खुद से कोई काम नहीं करते। बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हिदायत देते हैं कि उन्होंने कहा कि हम हिदायत पर अमल दरामद करके रिपोर्ट बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने रखने हैं। बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ही कमेटी बनाई है और कमेटी का मैंडेट दिया है। बैरिस्टर गौहर का मजीद कहना था कि अगर इसमें पेशरफ्त हो जाती है तो बहुत अच्छी बात है। सियासी मसाइल का हल सियासी तरीके से ही तलाश करना होगा। मुआमलात बातचीत से हल होते हैं, धमकियों से नहीं। कौमी असम्बली इजलास के दौरान इशारे ख्याल करते हुए वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सिविल नाफरमानी की बंदूक तान रखी है।
گن پوائنٹ پر مذاکرات نہیں ہو سکتے، سول نافرمانی کے قول دیتے ہیں اور مذاکرات کا بھی کہتے ہیں۔ پہلے سول نافرمانی کی تحریک شروع کر لیں، پھر بات بھی کر لیں۔ مذاکرات کے لیے ٹھوس اقدامات کرنا ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف سے مذاکرات کی باضابطہ شروعات نہیں ہوئی، چیزیں محبت اور پیار سے بڑھتی ہیں، دھمکیوں سے نہیں۔ ہماری اس جنگ میں نقصان ملک اور عوام کا ہو رہا ہے۔ پارا چنار واقعات کا بھی اسی جنگ سے تعلق ہے۔ سیاسی ترقیاں بڑھ گئی ہیں تو مذاکرات کی کامیابی کی توقع نہ رکھیں۔ فساد تھوڑی دیر کنٹرول ہو جائے تو پاکستان مزید ترقی کرے گا۔ صوبائی وزیر اطلاعات اسما بخاری کی پریس کانفرنس کہتی ہیں کہ مریم نواز پاکستانی تاریخ کی واحد وزیر اعلیٰ جن کو چین میں ہیڈ آفس اسٹیٹ کا پروٹوکول ملا۔ کچھ جاہلوں کا ٹیلی فون کوئی اٹھاتا نہیں تھا، اپنی ساری حکومت میں فون کا انتظار کرتے کرتے گھروں کو چلے گئے۔ جاہلوں کی بستی ہے، انہوں نے بس پروپیگنڈا کرنا ہوتا ہے۔ چین میں مسلم لیگ نون کو بطور پارٹی زیادہ ہائی لائٹ کیا گیا۔ مریم نواز کے بارے میں کہا گیا کہ آئندہ وقت میں بڑی لیڈر کے طور پر شمار ہوں گی۔ یونان کشتی حادثے میں ڈوبنے والے درجنوں پاکستانی تاحال لاپتہ ہیں، جس کی تصدیق پاکستانی سفیر نے کر دی ہے۔ پاکستان کے یونان میں سفیر عامر آفتاب نے بتایا کہ کشتی حادثے میں جاں بحق پاکستانیوں کی لاشیں سفارت خانہ اپنے اخراجات پر پاکستان روانہ کرے گا۔ انہوں نے بتایا کہ درجنوں پاکستانی کشتی حادثے میں ابھی تک لاپتہ ہیں۔ جائے حادثہ پر ریسکیو آپریشن ابھی بھی جاری ہے، تاہم لاپتہ افراد کے بچنے کی امیدیں دم توڑ گئی ہیں۔ عامر آفتاب کے مطابق لیبیا سے غیر قانونی طریقے سے 5 کشتیوں پر پاکستانی سوار تھے۔ برطانیہ میں معصوم بچی سارہ شریف قتل کیس میں والد عرفان شریف کو کم سے کم 40 اور سوتیلی والدہ بینش بطول کو 33 سال قید کاٹنی ہوگی۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق سارہ شریف قتل کیس میں اولڈ بیلی کراؤن کورٹ نے والد اور سوتیلی ماں کو مجرم قرار دیے جانے کے بعد سزا سنا دی گئی۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ 43 سالہ والد اور 30 سالہ والدہ عمر قید کی کم سے کم مدت بالترتیب 40 اور 33 سال کاٹنے کے بعد بھی مرتے دم تک لائسنس پر زیر نگرانی رہیں گے اور خلاف ورزی پر دوبارہ جیل جانا ہوگا۔ عدالتی فیصلے میں مزید کہا گیا ہے کہ سزا کا کم سے کم وقت ختم ہونے کے بعد بھی رہائی کی گارنٹی نہیں۔ وفاقی حکومت نے مسیحی ملازمین کو کرسمس پر تنخواہ اور پینشن ایڈوانس ادا کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ وفاقی وزارت خزانہ نے اکاؤنٹنٹ جنرل دفتر کو اس حوالے سے خط لکھ دیا۔ وزارت خزانہ کے خط میں کہا گیا ہے کہ مسیحی ملازمین کو کرسمس سے پہلے تنخواہ اور پینشن ادا کی جائے۔ اے جی پی آر اور متعلقہ اداروں کے حکام کو مراسلے کی کاپی ارسال کر دی گئی ہے۔ شانگلہ میں پولیس چوکی پر دہشت گردوں کے حملے میں 2 پولیس اہلکار شہید ہو گئے۔ پولیس کے مطابق خیبر پختونخوا کے ضلع شانگلہ کے علاقے میں دہشت گردوں نے پولیس چوکی پر دستی بم حملہ کیا، جس کے نتیجے میں اے ایس آئی سمیت 2 اہلکار شہید جبکہ محرر سمیت 2 زخمی ہو گئے۔ پولیس کا بتانا ہے کہ شہید اہلکاروں میں اے ایس آئی حسن خان اور سپاہی نثار خان، جبکہ زخمیوں میں محرر ارشد خان، سپاہی ارشد خان اور رفت شامل ہیں۔ پولیس کے مطابق زخمی اہلکاروں کو بٹ گرام ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ اور پاکستانی اداکارہ عائشہ افریدی نے کہا ہے کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان شاہد افریدی سے میرا کوئی تعلق نہیں۔ عائشہ افریدی نے حال ہی میں ایک ٹی وی شو میں بطور مہمان نے شرکت کی، جہاں ان سے افریدی کی نسبت سے شاہد افریدی سے کسی قسم کے کا تعلق سوال کیا گیا۔ اس حوالے سے عائشہ افریدی نے کہا
कि मेरा शाहिद अफरीदी से कोई ताल्लुक नहीं। मुझसे कई लोग भी कहते हैं, तो यही सवाल कहते हैं कि उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया पर भी कमेंट्स में मुझसे यही सवाल किया जाता है कि मैं अफरीदी की रिश्तेदार तो नहीं, जिस पर मैं यही बताती हूँ कि मेरा शाहिद अफरीदी से कोई ताल्लुक नहीं, मैं आयशा अफरीदी हूँ। आयशा अफरीदी ने कहा कि मेरी फैमिली पठान है, यही वजह है कि हमारे पूरे ख़ानदान में शोबिस से किसी का कोई ताल्लुक नहीं।